अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्रिप्टो करेंसी की। मैं आपको बताऊंगा कि आप क्रिप्टो करेंसी में किस तरह सेफली पैसे कमा सकते हैं और ऑनलाइन फ्रॉडियों से बच सकते हैं। तो बात यह है कि पिछले 4-5 सालों में जब से बिटकॉइन की कीमत चंद चंद डॉलरों से हज़ारों डॉलरों तक गई, तो जहां चंद हज़ार लोगों का पूरी दुनिया में फ़ायदा हुआ, वो अरबों खरबों पति बने, वहाँ हज़ारों लाखों लोगों ने क्रिप्टो करेंसी में अपनी ज़िंदगी की जमा पूंजी गंवाई। तो सबसे ज़्यादा अगर लोगों के पैसे लूज़ हुए तो वो इस कंसेप्ट से या इस स्कैम के अंदर आने से कि देखें जी, बिटकॉइन की कीमत जो है वो $1 से $60,000 तक गई है। ये नया कॉइन है, इसे आप अपने वॉलेट में रखें या इसको ख़रीद लें, $100 से ख़रीद लें, 200 से ख़रीद लें। तो जब इसकी कीमत अगर बिटकॉइन की 60,000 तक जा सकती है, तो अगर इसकी $1 भी हो गई तो आपने चूंकि चंद सेंट में लिया है तो आपको इतना ज़्यादा इसका नफ़ा होगा और आप रातों रात अमीर हो जाएंगे। लेकिन जो एक्चुअल स्टैटिस्टिक हैं सिंस 2017 के, वो ये कह रहे हैं कि आईसीओज में हिस्सा लेने वाले इनिशियल कॉइन ऑफरिंग्स, या आम लफ्ज़ों में जो आपने देखा होगा फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, आपने या कोई पोस्ट देखी होगी या मैसेज देखा होगा व्हाट्सएप पे जी कि ये नया कॉइन है, इसको आप ऐप स्टोर या गूगल प्ले से फ़लाँ ऐप डाउनलोड कर लें, तो उसको आप होल्ड करें। इतने अरसा आप होल्ड करेंगे तो जब ये एक्सचेंज पे जाएगा, रजिस्टर होगा कॉइन, तो इसकी कीमत इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी और आप अरबों खरबों पति बन जाएंगे। तो पिछले सिंस 2017, पिछले 4-5 सालों में इस तरह के जितने भी कॉइन्स मार्केट में आए हैं, उनमें से 70% स्कैम्स थे, फ्रॉड थे। यानी कि वो लॉन्च ही इस मकसद के लिए हुए थे कि लोग, उनका जो ओनर था उसने बिटकॉइन की सूरत में लोगों से पैसे लेने थे और फिर भाग जाना था। 70 to 80% थे ही स्कैम। उसके बाद जो बाकी 10% बचे हैं, वो नए कॉइन, वो जब एक्सचेंज पर रजिस्टर हुए, देखें जब भी कोई कोई कॉइन लॉन्च होता है, वो बन जाता है डिजिटल फॉर्म में, तो उससे किसी एक्सचेंज पर रजिस्टर होना पड़ता है। जिस तरह कोई करेंसी है या कोई दूसरा किसी कंपनी का शेयर है, तो उसे ट्रेड करने के लिए ट्रेडिशनल तरीके से रजिस्टर होना पड़ता है किसी स्टॉक एक्सचेंज पे। इसी तरह डिजिटल करेंसी के भी एक्सचेंजेस हैं। जिस तरह आप कह सकते हैं कि दूसरे स्टॉक के शेयर्स जो रजिस्टर होते हैं कराची स्टॉक एक्सचेंज पे या लंदन स्टॉक एक्सचेंज पे, इसी तरह इन कॉइन्स को भी रजिस्टर होना पड़ता है जब वो बन जाते हैं किसी एक्सचेंज पे। तो देखें, जब नया कॉइन मार्केट में आया बिटकॉइन के बाद 4-5 पिछले सालों में, उनमें से 70% जो थे वो थे ही फ्रॉड। वो लॉन्च ही नहीं हुए, पैसे लेके लोगों के भाग गए। बाकी जो बचे 10 to 20%, उनमें से 15% ऐसे थे जो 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 लॉन्च तो हुए, लेकिन वो नाकाम हो गए। यानी कि उनकी कीमत जब वो एक्सचेंज पर लॉन्च हुए बाकी कॉइन्स के मुकाबले में ट्रेड के लिए, तो वो अपनी एक्चुअल कीमत से गिर कर बहुत नीचे आ गए। यानी कि अगर लोगों ने $100 उन कॉइन्स में आईसीओ के दौरान इन्वेस्ट किया हुआ था, तो वो 30 to 40% उनकी कीमत गिर गई। तो इससे ये चीज़ साबित होती है कि कभी भी नए कॉइन को आईसीओ के दौरान नए कॉइन को डायरेक्ट नहीं खरीदना चाहिए। अगर आपके पास, आप इस फील्ड में आना चाहते हैं, तो अपनी पहले पूरी रिसर्च करें, उसके बाद इस चीज़ पे बिल्कुल क्रॉस मार दें कि आपने किसी भी कॉइन को आईसीओ में खरीदना है। क्योंकि आज पिछले स्टैटिस्टिक के मुताबिक इस तरह के जितने भी कॉइन्स मार्केट में आए हैं,
وہ یا تو تھے ہی اسکیمز یا فراڈ تھا، تو یا جو باقی چند لانچ بھی ہوئے اور بن کے بھی آئے، لیکن جب وہ ٹریڈ کے لیے کسی ایکسچینج پہ رجسٹر ہوئے تو ان کی قیمتیں گر گئیں، اس صورت میں بھی جو ایکچوئل انویسٹر تھا اس کے پیسے لوز ہوئے۔ یعنی کہ یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ نئے کوئن جس کے یہ والی تھیوری اس تھیوری کے تحت جن لوگوں نے بھی انویسٹمنٹ کی کہ یہ نیا کوئن آ رہا ہے، یہ بٹ کوئن کی طرح اتنے اوپر جائے گا، وہ مکمل طور پر ناکام ہے۔ اس میں دنیا پوری میں لوگوں نے اپنی جمع پونجیاں ضائع کی ہیں اور لوز کی ہیں۔ اب اس کا سیف طریقہ کیا ہے کہ اگر کوئی کرپٹو کرنسی میں اس نے بیسک ریسرچ کر لی، سارا کچھ دیکھ بھال لیا، تو کرپٹو کرنسی میں وہ کس طرح سیفلی پیسے کما سکتا ہے اور کس طرح اس فیلڈ میں کامیاب ہونے کے چانسز ہیں۔ اس فیلڈ میں کامیاب ہونے کا صرف اور صرف ایک ہی طریقہ ہے یا چانس ہے، وہ یہ ہے کہ پہلی بات، کسی بھی کوئن کے آئی سی او میں آپ اس کو نہ خریدیں، کیونکہ وہ پروون 90% یا تو فراڈ ہوتے ہیں یا پھر ناکام ہو جاتے ہیں۔ جس طرح میں نے بتایا کہ ٹریڈیشنل ٹریڈنگ میں کسی بھی کمپنی کے شیئر کو جا کر کسی اسٹاک ایکسچینج میں رجسٹر ہونا پڑتا ہے ٹریڈ کے لیے، اسی طرح ان کوئنز کو اپرووڈ کوئن ایکسچینجز ہوتے ہیں، ان پہ رجسٹر ہونا پڑتا ہے ٹریڈ کے لیے، جیسا کہ یو ایس، یو کے اور کافی اس طرح کے ترقی یافتہ ملکوں میں کرپٹو کرنسی کے اپرووڈ ایکسچینجز ہیں، جیسے کوئن بیس ہے، اپرووڈ ہے، بینانس ہے، بٹ میپ ہے، بٹریکس ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر آپ کرپٹو کرنسی میں آنا چاہتے ہیں یا اس فیلڈ میں اپنی قسمت آزمائی کرنا چاہتے ہیں، تو کبھی بھی آپ آئی سی او میں کوئن کو ڈائریکٹ نہ خریدیں۔ آپ اس طرح کی جو میں نے ابھی چند ایکسچینجز کے نام بتائے، اپرووڈ یو ایس گورنمنٹ کے، یو کے گورنمنٹ کے، یا اس طرح کے ملکوں کی حکومتوں کے جو اپرووڈ ایکسچینجز ہوتے ہیں، ان پر رجسٹر ہوں، اور اس کے بعد اگر کسی کوئن کو آپ دیکھتے ہیں کہ اس کی قیمت گری ہوئی ہے یا نیا کوئن ہے، تو وہ اس کو اس وقت خریدیں جب وہ ایکسچینج پہ رجسٹر ہو۔ پری سیل میں، پری لانچ میں اس کو کبھی بھی نہ خریدیں۔ جب وہ کوئن بننے کے بعد ایک اپرووڈ ایکسچینج پر رجسٹر ہو تو اس وقت اس کو خریدیں۔ جیسے کوئن بیس ہے، کوئن بیس یہ بیسیکلی ایکسچینجز کے نام ہیں، یہ کوئنز نہیں ہے کہ کوئن بیس ہے، جس طرح آپ کہہ سکتے ہیں کہ لنڈن سٹاک ایکسچینج ہے دوسرے شیئرز کی خرید و فروخت کے لیے، تو کوئن بیس ہے بیسیکلی کرپٹو کرنسی کی خرید و فروخت کے لیے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو یہ آن لائن جو مختلف آفرز آتی ہیں کہ یہ ویلٹ میں رکھیں، وہ رکھیں، کہ یہ آپ کو انڈے دے گا، بچے دے گا، تو اس سے آپ کوئی امیر ہو جائیں گے، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اوریجنل جو اپرووڈ اپرووڈ کوئن ایکسچینجز ہیں، ان پر رجسٹر ہوں، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہاں کسی کوئن کی قیمت گری ہوئی ہے تو اس کو خریدیں، تو اس کی قیمت جب بڑھے گی تو اس کو آپ ڈالروں کے اگینسٹ بیچ کر آپ کو پرافٹ کا چانس ہے۔ اس کے علاوہ باقی سب کچھ، جیسے میں نے اکارڈنگ ٹو اسٹیٹسٹک بتایا کہ یہ سب فراڈ ہوتا ہے، جس میں عام جو غریب لوگ ہیں یا مڈل کلاس کے لوگ ہیں جن کو زیادہ پتہ نہیں ہوتا یا جو اس فیلڈ کے نہیں ہوتے، ان کو ہمیشہ نقصان ہوتا ہے۔ تو اس کا سیف طریقہ صرف اور صرف یہ ہے کہ ڈائریکٹ رجسٹرڈ اور اپرووڈ جو کوئن ایکسچینج ہے، صرف اس سے لیں۔ میں 3-4 کے نام لے لیتا ہوں جو اپرووڈ ہیں پوری دنیا میں۔ کوئن بیس ہے، بینانس ہے، جیمنی ہے، بٹ میپ ہے، بٹریکس ہے، ان پر رجسٹر ہوں، اور اگر آپ کو کوئی لگتا ہے کہ کوئن یہ ٹھیک ہے تو اس کو
उस जो कॉइन एक्सचेंज है उससे सिर्फ लें। बाकी ये आईसीओज में या इस तरह की मुख्तलिफ चीज़ जो प्री लॉन्च ऑफर्स होती हैं उसमें जो पहले स्टैटिस्टिक्स हैं उनके मुताबिक भी 90% लोगों के पैसे ज़ाया होते हैं, और आगे भी जो इस तरह के स्कैमर्स के हत्थे चढ़ेंगे उनके पैसे लूज़ होंगे। तो होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि रिप्लाई करूँ। थैंक यू फॉर वाचिंग वीडियो। बाय बाय।